आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इरशाद अंसारी और आप देख रहे हैं पेटेक्स। नाज़रीन, आज हम सबसे पहले तो बात करेंगे अपने उस इशू के फॉलो अप पे जिससे मुल्क के जो हज़ारों लोग बुरे तरीके से परेशान थे, उससे मुतअस्सर थे और उनकी कहीं सुनवाई नहीं थी। पे टैक्स आपकी आवाज़ बना, हमने उस इशू को हाईलाइट किया और अब अल्हम्दुलिल्लाह ये इशू मुल्क के तमाम सोशल मीडिया के साथ साथ जो कौमी मीडिया है उस पे भी ये इशू हाईलाइट हो रहा है और बहुत से इस इशू से वाबस्ता और इस इशू से जुड़े मसाइल जो हैं वो ज़ाहिर 100% तो हल नहीं हुए, काफ़ी हल हो चुके हैं और कई हल के करीब हैं और इस पे हुकूमत वक्त ने काफ़ी इक़दामात उठाए हैं। वो इशू जो इस वक्त हज़ारों लोगों को फेस था वो था डिजिटल लैंडिंग, नैनो लैंडिंग कह लें, छोटे कर्ज़ों के नाम पे, ऑनलाइन कर्ज़ों के नाम पे जो लोगों के साथ ज़्यादतियाँ हो रही थी, उससे जुड़े मसाइल थे। वो हम आज फिर दोबारा मौज़ूए बहस लाएंगे। इसमें जो फॉलो अप है वो ये है कि अक्सर हमारे जो वीलॉग्स हैं उसके कमेंट्स में भी हमारे जो व्यूअर्स हैं वो इस बात का क्वेश्चन उठाते हैं और रिक्वेस्ट भी करते हैं कि वो इस चुंगल में फंस चुके हैं, उससे कैसे छुटकारा हासिल कर सकें। एक तो उसका हम तरीक़ाकार भी आपको बताएंगे कि आप कैसे छुटकारा हासिल कर सकते हैं और दूसरा हम ये आपको बताएंगे कि जिन लोगों ने हमारे साथ रब्ता किया है अल्हम्दुलिल्लाह उनमें से मतलब 100% तो नहीं हम कह रहे कि कम से कम 1 दर्जन से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जिनको हम जानते हैं कि जिनकी पे टैक्स की काविशों की वजह से उनके मसले हल हुए, उनके इस लोन से उनको छुटकारा मिला। पर्सनल लेवल पे भी जहाँ तक हो सकता था जिन लोगों के लिए हमने कोशिश की, SCCP से भी रिज्यू किया, FIA से और इसी तरह PTA से रिज्यू किया तो उनके मसाइल हल करवाने की कोशिश की। तो ज़ाहिर है इंडिविजुअली एक शख्स या कुछ लोग पूरे मुआशरे के मसाइल हल नहीं कर सकते होते, तो होता यही है कि तरीका वे फारवर्ड बता दिया जाता है कि उसको आप वे फारवर्ड को इस्तेमाल करते हुए रियासत का जो निज़ाम है, जो कवानीन हैं, उन पे अमल पैरा होते हुए आप उस मसले से निजात हासिल कर सकते हैं। तो लिहाजा सबसे पहले तो मैं आपको ये थोड़ा सा रहनुमाई करूँगा कि जब हमने इस इशू को हाईलाइट किया उसके बाद SCCP भी बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गया, FIA भी, PTA भी और अब SCCP ने PTA को बाकायदा तौर पे लिख भी दिया है और अब PTA इस पे बाकायदा एक्शन ले रहा है। लिहाजा जो हमारे दोस्त इस मसले से दो चार हैं उनको हमारी रिक्वेस्ट भी है और तजवीज़ भी है कि वो जो मुतलका कानूनी प्लेटफॉर्म है SCCP की ऑनलाइन कंप्लेंट का तरीक़ाकार है और वो SCCP की वेबसाइट पे मौजूद है। जैसे ही आप SCCP की वेबसाइट पे जाते हैं तो वो जो विंडो ओपन होती है तो उस पर ऑटो आपको सारा गाइडलाइन वहाँ पे मिलना शुरू हो जाती है। आप उस ऑटोमेटिक जो मैकेनिज़्म है उसको अडॉप्ट करते हुए आप SCCP को कंप्लेन कर सकते हैं। दूसरा जो इलीगल ऐप्स जो लोगों को तंग कर रही हैं उनके बारे में आप FIA को तो कंप्लेंट कर ही सकते हैं, लेकिन FIA के साथ साथ आप पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी को कंप्लेंट कर सकते हैं और ये भी आप ऑनलाइन कंप्लेंट भी कर सकते हैं और थ्रू उनका जो कंप्लेंट का जो सर्विस उन्होंने नंबर इंट्रोड्यूस करवाया हुआ आप उसके ज़रिए भी कंप्लेंट कर सकते हैं। तो SCCP ऐसी गैर कानूनी ऐप्स को मुकम्मल तौर पे बंद कर देता है क्योंकि SCCP ने PTA से NOC को लाजमी करार दे दिया है और जो ऐप्स PTA के NOC नहीं रखती PTA उन ऐप्स को बंद कर देता है। तो अगर किसी सार्फ को गैर कानूनी ऐप्स वाले तंग करते हैं और वो उनके चुंगल में फंस चुके हैं तो उससे छुटकारा पाना चाहते हैं तो वो PTA को कंप्लेंट करे तो उनको वो ऐप बंद कर दी जाएंगी। और उसके बाद भी अगर कोई तंग करते हैं तो आप जिस नंबर से कॉल आ रही है उस कॉल नंबर को लेके और उस बंदे को लेके आप FIA को कंप्लेंट कर सकते हैं तो FIA उनके ख़िलाफ़ कानूनी चाराजोई करेगा। जहाँ तक कानूनी ऐप्स का ताल्लुक है वो 3 ऐप्स हैं वो हम आपको बार बार बता चुके हैं जो SCCP की लाइसेंस याफ्ता है। वो भी अगर आपसे ओवर चार्जिंग करती हैं
یا آپ کو ہائی جو انٹرسٹ ہے وہ آپ سے چارج کرتی ہیں، یا سروسز چارجز کے نام پہ آپ سے لوٹ مار کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یا آپ کو ابھی بھی آپ کو گمان ہے یا آپ کے کسی بندے کو کال جاتی ہے اس ایپ کے جو مینیجرز ہیں یا ان کے جو ریپریزنٹیٹیو ہیں ان کی طرف سے، تو اس کی بھی آپ ایس سی سی پی کو کمپلین کر سکتے ہیں، کیونکہ ایس سی سی پی نے یہ مکمل طور پہ بین لگا دیا ہے کہ کوئی بھی جو قانونی لائسنس یافتہ ایپ ہے وہ بھی کسی کنزیومر کا ڈیٹا جو ہے وہ یوز نہیں کر سکتی۔ اور اب تو اس میں فیچر بھی انہوں نے یہ انسٹال کر دیا ہے باقاعدہ کہ وہ ڈیٹے کا تک رسائی نہیں کر سکتے، تو لہٰذا یہ تو آپ کی تھوڑی سی گائیڈنس ہے۔ دوسرا یہ کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ پی ٹی اے نے اپنے اینڈ پہ اس پہ کافی کام کیا ہے، اور کوشش یہ کی ہے انہوں نے اس کی جو غیر قانونی ایپس ہیں ان کی جو کاسٹ ہے وہ بڑھائیں تاکہ ان کے یہ وائبل نہ ہو یہ ایپس چلانا۔ اس میں جو سب سے بڑا ایک کام انہوں نے کیا ہے کہ یہ جس اکاؤنٹس کے ذریعے یہ دین کرتے تھے، ایزی پیسہ یا جیز، اس کا جو والیٹ تھا، بڑا والیٹ، اس کے لیے ایس سی سی پی نے کافی سختی کر دی ہے۔ بڑا والیٹ اکاؤنٹ اسی صورت کھل سکتا ہے اگر آپ کو پی ٹی اے این او سی جاری کرتا ہے۔ تو اب جو غیر قانونی ایپس ہیں وہ اس لین دین کے لیے کوشش یہ کرتی ہیں کہ 100 چھوٹے چھوٹے اکاؤنٹ کھولتی ہیں اور ان کے ذریعے یہ لوٹ مار کرنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن اس سے کاسٹ اتنی بڑھ جاتی ہے کہ ان کے لیے وائبل نہیں رہتا کہ وہ ایپ کو چلا سکیں۔ تو لہٰذا یہ ایک ایپ کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ دینا تھی، کیونکہ ایپ پہ کافی لوگوں کا جو ہے وہ ہمارے اوپر سوالات آ رہے تھے اور ہم سے کویسچن کیا جا رہا تھا کہ اگر ہم اس میں پھنس گئے تو اس سے چھٹکارا کیسے حاصل کریں۔ تو اگر آپ سے اوور چارجنگ کر رہے ہیں تو آپ ایس سی سی پی کو اپلیکیشن دے کے آپ اصل زر دے کے انٹرسٹ سے بھی آپ جو ہے وہ بری الذمہ ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے صورت یہ ہے کہ اگر ایپ کے جو ریپریزنٹیٹیو ہیں یا ایپ کے جو ایڈمنسٹریٹر ہیں وہ آپ کے ساتھ زیادتی کر رہے ہوں، جو انہوں نے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز آپ سے طے کی ہوئی ہیں ان سے ہٹ کے آپ کو جو ہے وہ چارج کرنے کی کوشش کر رہے ہوں، آپ کو ہراساں کرنے کی کوشش کر رہے ہوں، تو اس صورت میں ان کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے۔ اور ایف آئی اے نے اس وقت تک جو ہے وہ کوئی 11 سے 12 لوگوں کو حراست میں لیا ہے اور ان کے خلاف چارہ جوئی کی ہے، اور ان سے پھر ان کی ایپس بھی بند کروائی ہیں اور لوگوں کے جو معاملات ہیں وہ بھی ان کے تصفیہ کروائے ہیں۔ تو لہٰذا آپ سے بھی ہماری گزارش ہے کہ آپ پریشان ہونے کی بجائے آپ اپنا قانونی حق استعمال کریں۔ ہم نے آپ کو 3 پلیٹ فارم تو بڑے جو قانونی ہیں وہ بتا دیے ہیں۔ آپ ایف آئی اے سے رجوع کر سکتے ہیں، آپ ایس سی سی پی سے رجوع کر سکتے ہیں، آپ پی ٹی اے سے رجوع کر سکتے ہیں، اور آپ ہمیں بھی اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں۔ جو ہم سے کوشش ہو سکے گی ہم بھی آپ کے دست و بازو بنیں گے اور آپ کی آواز بنیں گے، اور آپ کو اس چنگل سے نجات دلانے کے لیے جو ممکنہ حد تک کوشش ہو سکتی ہے وہ ہم کریں گے۔